बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा चैप्टर नया शुरू हुआ है। अलवरउ फिल बतन, बतन पेट के अंदर जो चीज़ें जाएं उनमें वरआ क्या है, तक़वा और परहेज़गारी किस चीज़ का नाम है और क्या होना चाहिए, इस पर अहादीस समाअत फरमाइए। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत फरमाते हैं क़ाला रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, लिअन यजअला अहदुकुम फ़ी फ़ैहि तुराबन, फरमाया ये कि तुम में से किसी एक के भी पेट में मट्टी भर जाए, खैरुन लहू, ये बेहतर है, मिन, इस बात से, अन यजअला फ़ीहे, ये कि वो भरे पेट में, मा हर्रमल्लाहु अलैहि, वो चीज़ जो अल्लाह ने उस पे हराम की है। अल्लाह की हराम करदा चीज़ के बदले मुकाबले में अगर कोई बंदा मट्टी से पेट भर ले तो कम अज़ कम इससे गुनाहगार नहीं हुआ है, इससे उसे कोई क़यामत के दिन सज़ा नहीं मिलेगी कि उसने मट्टी से पेट भरा है, बजाय इसके कि वो हराम के साथ अपने पेट को भर ले। हराम चीज़ के साथ पेट भरने से उसे दुनिया में भी नुकसान है, कब्र और क़यामत के अंदर भी बहुत बड़ा नुकसान है। तो जैसे पिछली हदीस गुजरी, हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह कैसे उस बंदे की दुआ कबूल करे जिसका खाना पीना लिबास ग़िज़ा सब आराम की है, तो फिर अल्लाह उसकी दुआएं कैसे कबूल फरमाएगा। तो इसलिए जब तक हम हलाल नहीं खाएंगे हमारी दुआओं को कबूलियत हासिल नहीं हो सकती है। हलाल रिज़्क थोड़ा मुयस्सर आए, इसलिए हुजूर ने फरमाया मट्टी खा ले, अगर बंदे को और कुछ नहीं मिला मट्टी खा ले, पर हराम कोई लुकमा अपने अंदर न जाने दे। अगली रिवायत हज़रत अबू बकरा रदी अल्लाह ताला अन्हो वो रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कि फ़अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तशरीफ़ लाए नबी करीम अलैहिस्सलातो वस्सलाम की बारगाह में, फ़अख़बरहू, आपने ख़बर दी आपको, फ़क़ाल, फरमाते इन्नी कज़बतु अबा बकरिन फ़दाहिकन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाते हैं कि बेशक मैंने हज़रत अबू बकर की तकज़ीब की, उनकी किसी बात को मैंने रद्द किया। फ़दाहिकन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। अहसिबुहु क़ाला दिहकन शदीदन, रावी कहते हैं मेरा ख्याल है आप अच्छी तरह मुस्कुराए। वक़ाला, और फरमाया, इन्ना अबा बकरिन यकरहु अन यदखुला बतनहु इल्ला तय्यबा, कि बेशक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हो नापसंद करते हैं कि उनके पेट में कोई चीज़ दाखिल हो मगर वो पाक होनी चाहिए, हलाल तय्यब ताहिर चीज़ उनके पेट में जाए, इसके अलावा कोई चीज़ उनके बतन में नहीं जानी चाहिए। तो ये हज़रत सिद्दीक़ अकबर का कौल यहाँ बयान किया गया है, उनका अमल मुबारक बयान किया गया है। इसको इमाम अहमद ने मुस्नद अहमद के अंदर रिवायत किया है। अगली रिवायत हज़रत जुंदुब बिन अब्दुल्ला रिवायत करते हैं, फरमाते हैं क़ाला रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, मन इस्तताअ मिनकुम, जो बंदा तुम में से इस्तिताअत रखता है कि अल्लाह यजअल फ़ी बतनिही, कि वो अपने पेट में न दाखिल होने दे कोई शय इल्ला तय्यबा, मगर पाकीज़ा चीज़, यानी तुम में से जो बंदा ये ताकत रखता है ना कि वो पेट में सिर्फ पाकीज़ा चीज़ दाखिल और होने दे, फल या फ़अल, उसको चाहिए कि वो पेट के अंदर हलाल तय्यब पाक चीज़ ही दाखिल होने दे। फ़इन्न अव्वल मा यनतन्नु मिनल इंसान बतनुहु, फरमाया बेशक सबसे पहले इंसान के वजूद से
جو چیز بدبودار ہوگی مرنے کے بعد وہ اس کا پیٹ ہی ہے۔ سب سے پہلے اس سے بدن کی جو زمین نے مٹی نے کھانا ہے نا، فرمایا سب سے پہلے پیٹ جو ہے نا، یہاں سے گلنا سڑنا بدبودار ہونا یہ کام شروع ہوتا ہے۔ تو اس لیے فرمایا کہ حلال کھائے گا تو اس کی برکت سے اللہ بدبو بھی کم ہونے دے گا، تکلیف بھی کم ہوگی۔ کل ایک سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ اور دیگر واٹس ایپ پہ ایک پکچرز وائرل کی گئی تھی۔ کوئی عالم دین 34 سال پہلے وصال کر گئے، کسی مسجد کے امام اور خطیب تھے، تو ان کی قبر بیٹھ گئی، مٹی کا ان کی قبر کے نیچے بیٹھی، تو اس کو درست کرنے کے لیے قبر کو کھولا گیا تو وہ عالم دین قبر میں اندر صحیح سلامت تھے، ان کا چہرہ بھی صحیح سلامت، وجود بھی صحیح سلامت تھا۔ تو اس لیے اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں ان کا معاملہ الگ ہوتا ہے، اور گناہ گاروں کا معاملہ جو دنیا میں جیسا وقت گزارتے ہیں ان کا معاملہ ویسا ہو جاتا ہے۔ تو اب 34 سال کے بعد ان کا چہرہ بھی بالکل صحیح سلامت، پوری باڈی صحیح سلامت، اس کی پکچرز وائرل ہے تو وہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ تو یہاں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اپنے پیٹ میں کوئی شے تم داخل کر سکتے ہو حلال، تو پھر تمہیں صرف حلال ہی داخل کرنا چاہیے، کہ انسان کے بطن میں، انسان کے وجود میں جو چیز سب سے پہلے بدبودار ہوگی، جو سب سے پہلے گلے سڑے گی، وہ اس کا پیٹ ہی ہے۔ تو جس بندے نے اپنے پیٹ کی حفاظت کی، اس کو حلال کھلایا، حلال ہی اس کے اندر جانے دیا، تو اس بندے کے لیے قبر میں مٹی میں جا کے مٹی ہونے میں اس کے بطن کی بھی اللہ حفاظت فرما لے گا۔ دنیا میں ہم حفاظت کریں کہ ہم صرف حلال کھائیں، قبر میں اللہ پاک ہماری حفاظت فرما لے گا۔ تو اس لیے اپنے رزق کو جتنا ممکن ہو سکے حلال رکھیں۔ حرام کا مرغ مسلم ہو، اس کے مقابلے میں حلال کی دال میسر ہے تو یہ دال بڑی قیمتی ہے، یہ بڑی نفع والی ہے۔ تو بندہ اس غذا سے بچے جو حرام کی ہے، جو ناجائز ہے، اس سے بالکل بچنا چاہیے۔ ایسے لوگوں کی مجلس صحبت بھی ترک کرنی چاہیے جن کا رزق حلال نہیں ہے، ان کی مجلس سے بھی بچیں، ان سے کھانے پینے سے بھی بچیں، کہ ان کی نحوست سے ہمارے اوپر بھی نحوستیں آ سکتی ہیں۔ اللہ کریم ہمیں حلال رزق کھانے، کھلانے اور کمانے کی توفیقات عطا فرمائے۔